बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। माह मुक़द्दस का आखिरी अशरा और शायद ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत और शानदार अपॉर्चुनिटी और मौका भी आपको मिल सकता है। इसमें आप वो रात ढूंढें जो हज़ार रातों से ज़्यादा अफजल है। बहुत सी ख़वातीन और हज़रात बैठे हैं इत्काफ़ पे, आपको मौका मिले तो रात की इबादत में सुबह तहज्जुद के वक्त थोड़ी सी कोशिश करके तो मुमकिन है आपको वो लम्हा मिल जाए कि जो उसके बाद नस्लें लिटरली संवर जाती हैं। जब हमारी नानी को एक दफ़ा वो रात मिली तो उनके पास पानी पड़ा हुआ था जानमाज़ के पास, तो कहती थी वो दूध बन गया था और जो वो कख थे वो भी शायद फूल बन गए थे। मुमकिन है सिम्बॉलिक्स हमने बचपन में उनसे सुना कि वो ऐसी कैफियत होती है कि अगर गर्मी भी हो तो ठंडक महसूस हो जाए, कूल सी फीलिंग। और अच्छा, अल्लाह ने सबके तजर्बे अलग अलग रखे हैं। हमने हमारा जो कि है नहीं है तो हम उस पर कोई फ़ैसला नहीं दे सकते, पर जिसको लगता है उसको दिल की हालत बदल जाती है। ऐसे मौके पे अपने लिए, अपनी बेटियों के लिए, अपने बेटों के लिए, उनके अच्छे मुस्तकबिल के लिए, और मुस्तकबिल सिर्फ पैसे ना मांगा करें, उनकी तरक्कियाँ ना मांगा करें, उनकी कामयाबी अल्लाह की नज़रों में मांगा करें। वो पसंद करेगा तो यहाँ ज़िंदगी ये भी उनके लिए इट वुड बी इन्वेस्टमेंट। आखिरत भी मिल जाएगी, दुनिया भी मिल जाएगी। सबसे बड़ा तो ख़ुद फ़ायदा माँ बाप को है कि पीछे सदका जारिया होगा, और जिनके यहाँ ये नहीं होता बहुत दिक्कत होती है। औलाद मेल हो या फीमेल हो, दोनों को सिर्फ ब्याह देना काफ़ी नहीं है, पढ़ा देना भी काफ़ी नहीं है, उन्हें बहुत अच्छा इंसान बनना चाहिए, इतना कि उनको सोचते हुए आपकी आंखें नम हो जाएं, उनके बारे में गौर करते हुए। मतलब मैं कभी कभी सोचता हूँ मेरी बड़ी बेटी और एक दो साल के बाद अपने घर की हो जाएगी, तो कल हमारी छोटी बेटी ने हमसे कहा कि मुझसे ज़रा बना के रखें, बाद में आपने कुछ साल मेरे साथ रहना है। और तो हमने से कहा ना ये ना कहो, तुमने हमारे साथ रहना है। तो लेकिन बच्चे जो हैं वो तो ज़ाहिर है अपने एंगल से, जब उसकी अम्मा सख्ती करती हैं कि तरावी पढ़ के सोना है और हमसे साथ लेके दोनों को साथ लेके जाते हैं वहाँ जहाँ आजकल इस रमज़ान में हम तरावी पढ़ रहे हैं, वहाँ 8 पढ़ी जाती हैं, लेकिन 10:05 पर वो ख़त्म होती हैं। पर इतनी शानदार किरत होती है, छोटी बच्ची उसमें कभी कभी सो भी जाती है। तो मैंने उसकी अम्मा से कहा कि कहना कुछ नहीं है, यानी अंदर से एक आरज़ू पैदा होने दें, उसको सुनने का शौक़ और शगफ़। ज़ाहिर है हमें अब जाके हुआ है तो उनको बहुत अर्ली एज में एक ताल्लुक़ बन जाए तो इट वुड बी इनफ। फिर अल्लाह की कुर्बत बंदा ढूंढ लेता है, और उसके जो अभी मैं कभी सोचता हूँ मेरे दिन में सबसे ज़्यादा खुशगवार, स्वीट और मीठा लम्हा कौन सा होता है, तो जब मैं अपने रब के नामों का ज़िक्र करता हूँ, वॉक करता हूँ, और इतना यानी एक सूदिंग और खुशी वाला मोमेंट होता है। बच्चों को अगर ये आ जाए तो ज़ाहिर है वो जो कहते हैं ना, आपकी फिर दुआ भी टाली नहीं जाती, अल्लाह उसको भी कबूल करता है। ओके ना, आसमा का सवाल है कि मैं अपने घर पे हूँ, हमारी डिलीवरी हो गई है, अल्लाह ने मुझे एक बेटा दिया है, मेरे ससुराल से कोई मिलने नहीं आया, मेरे मियाँ ने फ़ोन भी नहीं किया, हमारा इतना ख़र्चा हो गया है। फिर साथ में उन्होंने पूछा है कि बच्चा नॉर्मल हुआ है, क्या ससुराल को सी सेक्शन का बिल भेज दें? और उसने ये सीरियसली पूछा है। मेरे बच्चे अभी सारा दिन आप हॉस्पिटल से तो घर आ गए हो गए, चूँकि नॉर्मल में तो उसी दिन फ़ारग कर देते हैं, एक आध दिन बाद फ़ारग हो गए होंगे, कितना बिल आया होगा? इस तरह की बात आपकी माँ ने कही है या आपने कही है? बहुत छोटी बात है। और ये जो जितनी भी लड़कियाँ या उनके घर वाले जब इस बात पे मुझे शिकायत करते हैं कि लड़का मिलने नहीं आया, तो मैं उनसे कहता हूँ तुम्हें पता है कि बाप बनने वाली लड़कियों को कितनी एक्साइटमेंट होती है? वो अपनी बीवी के साथ जाके शॉपिंग, नामों पे
بات ہو رہی ہے. ظاہر پہلی دفعہ بندہ باپ بن رہا ہوتا ہے تو ایک اسپیشل فیلنگ ہوتی ہے, اسی طور پہ دادی کو ہوتی ہے, اسی طور پہ پھپھو کو ہوتی ہے, لیکن یہ فیلنگ بالکل ٹھوس ہو جاتی ہے اگر ان کی بہو اچھی نہیں ہے, اگر بہو نان کوآپریٹو ہے, اگر بہو کم عقل ہے, اگر بہو لالچی ہے, یا بہو کو محبت کرنی نہیں آتی. آپ سوچئے آپ ان کے خاندان کا چشم و چراغ پیدا کر رہے ہیں, اور بیٹا ہو یا بیٹی بسم اللہ ہے تو انہی کے خاندان کا. تو اب آپ کے لیے سوچنے کا مرحلہ یہ ہے کہ وہ کون سا موقع تھا جب انہوں نے آپ کو بوجھ کی طرح اتار کے آپ کے ماں باپ کے گھر پہنچا دیا. جب نارمل تعلق ہوتا ہے, محبت والا تعلق ہوتا ہے, تو نہ صرف ساسیں بار بار ملنے آ رہی ہوتی ہیں, چونکہ لڑکیاں اور لڑکیوں کی ماں, ہمارے اس پورے پنجاب والے ریجن میں یہ کانسیپٹ پایا جاتا ہے کہ پہلی ڈیلیوری ماں کے گھر ہونی چاہیے, اور ماں باپ اس کا بل نہیں بھیجتے, نہ اس کے بل کے بارے میں سوچتے ہیں. یعنی سی سیکشن میں تو ظاہر لاکھ روپے لگ جاتا ہے, دوائیاں الگ ہوتی ہیں, لیکن یہ کوشش ہونی چاہیے کہ سی سیکشن پہ معاملہ نہ جائے. آپ کا جسم کٹ پھٹ جاتا ہے, جسم کو چیر پھاڑ, اور بعد میں آپ کے نشان مستقل وہ لگ جاتا ہے. ایون ایک طرح کی مزدوری رہتی ہے عمر بھر کے لیے, آپ ٹھیک سے ٹانکے جڑنے کے بعد بھی اب نارمل نہیں ہو پاتے. تو اب آپ کو 2-3 چیزیں سوچنی ہیں کہ آپ نے کہاں غلطی کی کہ آپ کا میاں اتنا چڑ گیا کہ اسے اپنے بیٹے کی خوشی بھی نہیں ہے. دوسرا, کیا آپ کے طرز عمل میں اتنی کمی کوتاہی ہے کہ آپ کی ساس اپنے پوتے کو دیکھنے بھی نہیں آئی, یا جو پھپھو ہے اس کا بھی جی نہیں چاہا آ کے کہ پوچھے اس کی شکل کس سے ملتی ہے, اس کی آنکھیں بھائی سے ملتی ہیں, اس کے ہاتھ اماں سے ملتے ہیں, پھر کوئی مذاق کرے اس کے پاؤں تم سے ملتے ہیں, وہ بھی خوشی کرنے نہیں آئی. وہ ساری بچیاں اور ان کی مائیں اس بات پہ ضرور غور کیا کریں کہ جن کی ڈیلیوری فرسٹ ڈیلیوری اتنی خطرناک اور خوفناک ہوتی ہے. ایک تو بچی کی جان کے لیے خطرہ ہوتا ہے, لیکن اس میں بہت سارے رشتے خراب ہو جاتے ہیں. چونکہ لڑکیوں کو اپنی زبان پہ قابو نہیں ہوتا, انہیں دل رکھنا نہیں آتا, اور الٹی سیدھی باتیں وہ کرتی ہیں. اسی طور پہ ان کے گھر والے, یعنی ایک بیٹی گھر میں آئی ہے, گھر میں بیٹا بیٹی بیمار ہو جاتا ہے, اس کی ڈیلیوری ہونے والی ہے, تو کیا آپ گھر میں بیٹھ کے یہ ڈسکس کریں گے کہ اس کا بل ان کو بھیج دیں؟ بل بھیجا جا سکتا ہے, پر وہ تب ہوتا ہے جب تعلقات بہت نارمل ہوں, تو ساسیں اور جو باپ ہے بننے والا وہ خود وہاں جا کے بل پے کر دیتے ہیں. تو خوشی اتنی ہوتی ہے, لوگ ٹوکریاں بھر بھر کے لے کے جاتے ہیں, اور وہ ٹوکریاں آپ لڑکی والے اپنے سارے اعزاء و کرام میں تقسیم کرتے ہیں. ابھی تو آپ نے میرا خیال کو لڈو بھی تقسیم نہیں کیا ہوگا. اسی طور پہ جب بچہ ہوتا ہے تو اس کے ختنے, اس کا عقیقہ, سب یہ خوشی کے موقع ہیں جس میں اللہ کی راہ پہ دیا جاتا ہے, کھلایا جاتا ہے. لیکن اے میری پیاری بیٹیوں, اللہ آپ کو عقل دے. خوشی کے اچھے خاصے موقع کو آپ اپنی کم عقلی سے خراب کر بیٹھتے ہو, ضائع کر بیٹھتے ہو. اب آپ اردو میں بتا رہا ہوں, بل مت بھیجیے گا, اور جس طور پہ بھی ہو اپنے رابطے کو ان سے بحال کیجیے, اپنا طرز عمل بدلیے, اور اپنے میاں کو سوری کا پیغام بھی بھیجیں, ساس کو بھی سوری کا پیغام بھیجیں, اور کہیں کہ اللہ نے ہمارے گھر میں اتنا اچھا تحفہ دیا ہے, آئیں مل کے سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو چیزیں کو نارمل ہوں گی. ورنہ اگر آپ اپنے گھر میں ایسے ہی آپ کے گھر والوں نے بھی عقل نہ کی تو بیٹا یہ گیپ بڑھتا بڑھتا رشتے کے اندر وہ گیپ آ جاتا ہے جو فل نہیں ہو پاتا. جو ٹوٹ کے تڑک کر کے ہے نا, یہ انہی رشتوں کے بارے میں کہا گیا. میرا رب آپ کو اس مشکل وقت سے بچا لے, یہ مشکل مومنٹ آپ کے نہ آئیں, لیکن اس کی بنیاد رکھی ہوئی, اس بنیاد کو مٹائیے, وہاں نئی بنیاد, نیا آغاز کیجیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.